अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, उम्मीद है आप तमाम खैर वाफियत से होंगे। मैं हूं डॉक्टर बिलाल अहमद राना और आप लोग देख रहे हैं हैंडसम माइंड टीवी चैनल। कायनात की अगर तारीख उठा के देखें तो मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपना अर्श को इस धरती पे बिछाया और उसके बाद यहाँ के सारे फ़ैसले इसी रुए ज़मीन पर सादिर फरमाए। और उसके बाद सबसे पहली चीज़ कलम को बनाया और फिर उसे हुक्म दे दिया लिख, और उस कलम ने लिखना शुरू कर दिया। इस तरह कायनात की इब्तिदा हुई। उसके बाद ये सारी बातें बाद में हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने अर्श को उठा के आसमान पर ले गए। और उसके बाद इस कायनात में जब इब्तिदा हुई तो 3 मखलूक बनाई, जिसमें इंसान मट्टी से, फरिश्ते नूर से और शयातीन उसको आग से। और फिर आग और मट्टी का सारी ज़िंदगी के लिए मुकाबला करा दिया। ये पूरा एक खुदा का निज़ाम है, हम इसको नहीं समझ सकते। अल्लाह इस निज़ाम को चला रहा है, वो इसको बेहतर समझता है, क्योंकि मेरे अल्लाह ने कहा जो मेरे बंदे हैं वो मेरे ही रहेंगे और शैतान के चक्कर में नहीं आएंगे। इसलिए जब कोई सजदा रेज़ होता है तो मेरा अल्लाह उस पर बड़ा खुश होता है, फरिश्तों को पुकार के कहता है मैंने तुम्हें नहीं कहा था कि जो मेरे हैं वो मेरे ही रहेंगे। अब शैतान को इस बात का कहना कि तू इन आदम को सजदा कर, यानी आग से मिट्टी को सजदा करवाना, और उस सजदे के इनकार पर सारी ज़िंदगी के लिए उसके बाद इस आपस की ताकतों को चलाना। अब अगर तारीख़ उठा के देखें तो 2 ताकतें, पॉजिटिव फोर्स और नेगेटिव फोर्स, ये तारीख़ में चलती आई हैं और तक क़यामत चलती रहेंगी। जैसे मट्टी और आग का क्लैश है, अपोजिट फोर्स है, क्योंकि अगर आग है, आग पे मट्टी को फेंक देने की मिसाल है, तो आग की ताकत नहीं है कि वो मट्टी के सामने अपना वजूद दिखा सके। इसी तरह से अगर हम फोर्सेस की बात करें तो दुनिया की हर चीज़ में 2 फोर्सेस होती हैं, एक पॉजिटिव फोर्स होती है और एक नेगेटिव फोर्स होती है। अगर आप एक बिजली की तार भी गुजारनी है तो उसमें भी 2 फोर्सेस होती हैं, तब करंट पैदा होता है। यानी इस कायनात की कोई भी चीज़ उठा के देख ले तो उसके 2 पहलू हैं, सीधा पहलू भी है और उसका उल्टा पहलू भी है। इसी तरह से अगर आप लोग इस कायनात की तारीख़ को उठा के देखें, 2 ताकतें हैं, शैतानी ताकत है और रहमानी ताकत है। रहमानी ताकत इंसान को अपनी तरफ खींचती है और शैतानी ताकत शैतान अपनी तरफ खींचता है और जीत जाते हैं रहमानी ताकत वाले। इसी तरह से अगर आप नफ्स को उठा के देख लें तो नफ्स अमारा और नफ्स मुतमइन्ना, अमारा जो कि बुराई की तरफ खींचने वाला और नफ्स मुतमइन्ना जो कि इत्मीनान यानी अच्छे कामों की तरफ खींचने वाला नफ्स है। इसी तरह से अगर आप इस दुनिया की बाकी चीज़ों को उठा के देख लें तो हर 2 फोर्सेस हैं जो उल्ट हैं, एक दूसरे के अपोजिट चलती हैं। इसी तरह से अगर आप इस कायनात के निज़ाम को उठा के देख लें, एक सीधा रास्ता है और गलत रास्ता है। जो सीधे रास्ते पर चलेंगे तब वो कामयाब होंगे, जो उल्टे रास्ते पर चलेंगे वो नाकाम होंगे। इसी तरह से अगर आप कोई सी 2 ताकतों को उठा के देख लें तो एक ताकत की डायरेक्शन खुदा की तरफ बनती है और एक डायरेक्शन की ताकत इंसान की तरफ या इस दुनियावी और मादी ख्वाहिशात की तरफ बनती है। अब जो खुदा की तरफ डायरेक्शन बनती है वो पॉजिटिव डायरेक्शन कहलाती है, और उस पॉजिटिव डायरेक्शन से ही पॉजिटिव सारी मेंटेलिटी बनती है, और उस पॉजिटिव मेंटेलिटी से ही इंसान की पॉजिटिव लाइफ बनती है, उसको जन्नत मिलती है। जबकि अगर आप नेगेटिव फोर्स को उठा के देख लें
تو اس کی علامت ساری کی ساری شیاطین طاقتوں کی طرف ہے، اور وہ انسان کو تباہی میں لے جانے والی طاقتیں ہیں، اور وہ جہنم کی طرف جانے والی طاقتیں ہیں۔ اب اگر اسی دو فورسز کو اگر ہم دیکھ لیں تو ایک جنت کی طرف اور ایک جہنم کی طرف دو فورسز ہیں۔ جو جنت کی طرف فورس ہے تو وہ اللہ کے پسندیدہ بندے ہیں، جو جہنم کی طرف فورس ہے وہ شیاطین کی پیروی کرنے والے لوگ ہیں۔ اسی طرح سے اگر ہم اس دنیا کی مثال اٹھا کے دیکھ لیں تو ایک طرف امیر لوگ ہیں اور ایک طرف غریب لوگ ہیں۔ اسی طرح اگر ہم دینی حوالے سے اس طاقتوں کو اٹھا کے دیکھ لیں تو ایک طرف دیندار لوگ ہیں اور ایک طرف دنیا دار لوگ ہیں۔ لیکن خدا کی ڈائریکشن کون سی فورس کی طرف لے جائے گی، یا وہ کون سی فورس ہے جو خدا کی طرف ڈائریکشن میں لاتی ہے، تب وہ کامیابی کا راستہ ہوتا ہے، اور وہ فورس جو خدا سے ہٹا دیتی ہے تو وہ ناکامی کا راستہ ہوتا ہے۔ یہ جو دو فورسیں ہیں یہ تا قیامت رہیں گی، اس کو کوئی چینج نہیں کر سکتا۔ کائنات بنی دو فورسوں پہ ہے، ان دو فورسوں کے بننے کی وجہ سے ہی آپس کا سارا نظام چلتا ہے۔ اب بات یہاں پہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ان دو فورسوں میں سے جو فورس خدا سے منسلک کرتی ہے ہم نے اس فورس کو فالو کرنا ہے، اور جو فورس خدا سے دور کرتی ہے ہم نے اس فورس کو چھوڑ دینا ہے۔ جب ہم ان فورس کے اکارڈنگ اپنے آپ کو چلانا سیکھتے ہیں تو ہمیں اس دنیا کی ساری باتوں کا پتہ لگ جاتا ہے۔ لہٰذا ان دو طاقتوں کو سمجھ لیں، آپ کو ساری کائنات کی تخلیق سے لے کے اور آنے والے دور تک ساری کی ساری دو طاقتوں کا انداز ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ بھی اچھائی اور برائی دو طاقتیں ہیں، کبھی اٹھا کے دیکھ لیں۔ ایک طرف فرعون، دوسری طرف حضرت موسیٰ، دو طاقتیں ہیں، اٹھا کے دیکھ لیں۔ ایک طرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات، دوسری طرف پورے کے پورے مشرکین مکہ، اٹھا کے دیکھ لیں۔ اسی طرح سے ہزاروں ایسی باتیں ہیں جہاں پہ دو فورسیں بنتی ہیں، ایک پازیٹیو اور ایک نیگیٹیو ہے، اور جو پازیٹیو ڈائریکشن ہے وہ خدا کی طرف لے جاتی ہے، لہٰذا اسی کو فالو کریں۔ جب آپ پازیٹیو فورس کو فالو کرتے ہیں تو اس صورتحال میں اس پازیٹیو فورس کو فالو کرنے کی وجہ سے آپ کا راستہ انسانیت اور اچھائی کے راستے سے ہوتا ہوا خدا کی ذات سے منسلک ہو جاتا ہے۔ جب خدا کی ذات سے منسلک ہو جاتا ہے تو پھر جس مقصد کے لیے کائنات بنائی گئی تھی آپ اس مقصد پہ پورے اتر کر کامیاب ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا اپنی زندگی میں فورسز کو سمجھیں اور کامیابی کے راستے کو اختیار کریں۔ مجھے امید ہے کہ یہ فورسز اور یہ قوتیں اور کائنات کا یہ نظام آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔